टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। तुम अपने नहीं बल्कि कीमत से खरीदे गए हो, बस अपने बदन से खुदा का जलाल जाहिर करो। तुम्हारी खलासी फानी चीजों यानी सोने और चांदी से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब बर्रा मसीह यस्सु के बेशकीमत खून से हुई है। बात यह है, कहते हैं कि एक बच्चा था, कागज और छोटे छोटे तीलों के साथ उसने एक छोटी सी कश्ती बनाई है और उस कश्ती के बनाने के बाद घर के करीब एक जोहड़ था, एक तालाब था, वहां पर जाकर रखता था। और वो कश्ती को जब देखता था कि कैसे पानी के ऊपर तैर रही है, वो बच्चा बहुत खुश होता था, शादमान होता था, वाओ मेरी कश्ती। लेकिन एक दिन स्कूल से घर आया, कपड़े वगैरह उतारे, शर्ट उधर गई, उसकी शॉर्ट उधर गई। आपके बच्चे ऐसे नहीं करते, मैं उस बच्चे की बात करता हूं। और फिर क्या होता है, बात पर गौर कीजिएगा। हुआ ये कि घर पे आया, अपनी कश्ती को ढूंढने लगा फिर से कि मैं ले जाके जोहड़ पे रखूं और वो तैरेगी और मैं शादमान होऊंगा, महजूज होऊंगा। पूरा घर छान मारा और उस बच्चे को अपनी कश्ती नहीं मिली। किचन में जाता है और अपनी वालदा से पूछता है, अम्मी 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 मेरी कश्ती कहीं देखी है आपने? अम्मी ने अपने सर पर दुपट्टा बांधा हुआ था और वो किचन में काम कर रही थी और कहती थी, बेटा मैं तो सारा दिन इधर लगी रहती हूं, मुझे क्या पता कि आपकी कश्ती कहां है। बच्चे का मुंह लटक गया और सोचता रहा, मैं क्या करूं, मेरी कश्ती कहां गई। और फिर शाम को दरवाजे पर एक स्पेशल किस्म की नाक हुई, टक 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 टक। बच्चा उछल पड़ा और भागा हुआ दरवाजे पर गया। आप जानते हैं कि उसने क्या सोचा होगा कि कौन आया? हां, उसके दिल में यह था, मेरा अब्बा आ गया और मैं अब्बे से पूछूंगा मेरी कश्ती कहीं देखी। दरवाजा खोलते ही अब्बे से कहता है, अब्बा मेरी कश्ती आपने कहीं देखी है? अब्बा कहता है, मेरे बेटे देख, सुबह से मैं गया हुआ हूं, घट्टा मट्टी होकर वापस आया हूं मेहनत करने के बाद। मुझे क्या पता आप कश्ती से खेलते थे, मैं तो नहीं खेलता था ना, कहां गई मुझे मालूम नहीं है। फिर खाना खाया और बच्चे का मुंह लटका हुआ था और फिर अब्बा ने कहा, जाओ जाओ जाकर सो जाओ बेटा, जाओ कोई बात नहीं, जाओ सो जाओ। बेटा गया, जाके बेड पर लंबा पड़ गया, लेकिन उसकी आंखें ऊपर लगी हुई थी छत की तरफ और उसकी आंखों के इधर से भी और इधर से भी आंसू बह रहे थे। लाइट ऑन थी। देर से बाप कहीं बाहर उठा और उसने देखा कि लाइट ऑन है, मेरा बेटा क्या करता है? और जाकर जब अब्बा ने देखा तो क्या देखते हैं कि उसकी आंखें ऊपर लगी हुई हैं
اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. باپ نے اس کے سر پر ہاتھ گھماتے ہوئے کہا بیٹا کیا سبب ہے تم سوتے کیوں نہیں ہو؟ کشتی کوئی بات نہیں ہم جمعے کو چھٹی ہوگی میری میں آپ کو جمعہ بازار لے جاؤں گا یا جہاں کہیں بھی میں آپ کو کشتی خرید کر دوں گا آپ فکر نہیں کریں میں کوشش کروں گا کہ خرید سکوں. بچے نے بھی کچھ پاکٹ منی جمع کی تھی باپ نے بھی کچھ پیسے جمع کیے تھے تھوڑے تھوڑے کر کے. جمعہ آیا اور دونوں باپ اور بیٹا دکان پر گئے جہاں پر کشتیاں ملتی تھیں. جو بیٹا تھا ایک دکان کے شوکیس کے باہر کھڑا ہو کر ابے کو کہتا ہے ابا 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 میری کشتی وہ ہے وہ میری کشتی ہے ابا میری کشتی وہ ہے وہ میری کشتی ہے وہ والی. ابا کہتا ہے بیٹا خاموش ہو جاؤ انکل باہر نکلے گا تو وہ مارے گا آپ شور نہیں کریں کوئی بات نہیں آپ فکر نہیں کریں. آئیں دکان کے اندر چلتے ہیں. دکان کے اندر گئے اور بیٹا کہتا ہے اس دکاندار کو انکل وہ والی کشتی میری ہے مجھے وہ کشتی دے دیں. دکاندار کہتا ہے بیٹا میں نے تو یہ کشتی خریدی ہے قیمت دی ہے اب اگر آپ اس کشتی کو لینا چاہتے ہیں تو آپ کو اس کے لیے قیمت ادا کرنی ہوگی. فائنلی باپ نے بھی کچھ پیسے دیے بیٹے کے پاس بھی جو تھے وہ پیسے دینے پڑے اور اس کے بعد بھی ابھی قیمت پوری نہیں ہو رہی تھی تھوڑے سے باقی تھے. انہوں نے دکاندار سے کہا کہ صاحب آپ اس کشتی کو ایک سائیڈ پر رکھیں. 2 دن کے بعد بیٹے نے کہا میں آؤں گا اور باقی پیسے دے کر کشتی کو لے جاؤں گا. اب سنیے اپنے انکل انٹیز کے گھر کے جا کے اس نے ڈسٹنگ وسٹنگ کر کے چند پیسے جمع کر کے واپس اس دکاندار پر جاتا ہے اس دکان پر جاتا ہے دکاندار کو کہتا ہے انکل یہ لیجئے باقی پیسے اور مجھے کشتی دے دیجئے. دکاندار نے وہ پیسے لیے اور پھر وہ کشتی اٹھا کے اس بچے کو دی. بچے نے اس کشتی کو اپنے بازوؤں میں یوں رکھا اور یوں رکھ کر وہ باہر جا رہا تھا اور اپنے دل میں بچہ تھا نا تو وہ کشتی سے کہہ رہا تھا او میری پیاری پیاری کشتی اب تو دوہری میری ہے کیونکہ ایک دفعہ تو میں نے تجھے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا لیکن تو گم ہو گئی تھی اور پھر میں نے تجھے قیمت ادا کر کے خرید لیا ہے. او میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں میری اور آپ کی حقیقت اسی طرح سے نہیں. خدا نے ہمیں بنایا ہم آدم میں ہو کر گم ہو گئے لیکن اس کی محبت کا دریا ایسے بہا کہ مجھے اور آپ کو واپس لانے کے لیے اس کو قیمت ادا کرنی پڑی. میں اور تو اپنے نہیں ہیں اس کے ہیں جس نے قیمت ادا کی ہے. پس آئیے ہم اپنے بدنوں سے خداوند کے نام کو جلال دینے والے ہوں. خداوند ایسا ہی کرنے کا مجھے اور آپ کو فضل بخشے. God bless you.